बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं 89 डिजिटल और मैं हूं मेज़बान आमिर मिर्ज़ा। हमारे साथ आज मौजूद हैं काशाना की जो साबिक सुप्रिटेंडेंट रह चुकी हैं अफशा लतीफ़। और काशाना में जब स्कैंडल निकला था और अफशा लतीफ़ ने बड़े बड़े हौलनाक इंकशाफात किए थे, उसके बाद एक मंशियात के हवाले से पनाहगाहों में बहुत बड़ा स्कैंडल आया था कि पनाहगाहों में जो बच्चियां हैं, बच्चे हैं, उनको मंशियात जो हैं वो दी जाती हैं, वो भी मंशियात का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जब उन पनाहगाहों में स्कैंडल आया था तो उस वक्त अनमोल पिंकी जो कि लाहौर से गिरफ़्तार हुई है और कराची पुलिस की हिरासत में है, उसके हवाले से जो अफशा लतीफ़ हैं उनसे हम गुफ्तगू करेंगे, डिटेल में बात करेंगे। उनका एक ख़्याल भी है और वो ये एक इल्ज़ाम भी लगा रही हैं कि पनाहगाहों में जो मंशियात इस्तेमाल होती थी और इर्द गिर्द के जितने भी स्कूल कॉलेजेस थे वहाँ पर जो मंशियात इस्तेमाल होती थी वो मंशियात जो है वो अनमोल उर्फ पिंकी डॉन जो है उसकी मंशियात वहाँ पर जाती थी। राइडर्स ही वहाँ पर आया करते थे, राइडर्स के ज़रिए उनकी तरसील होती थी। तो अब आपने देखा कि एक जब अनमोल को पेश किया गया कोर्ट में तो अनमोल ने बनी गाला का भी नाम लिया और उसने बहुत ही बाआवाज़ बुलंद तरीके से और मतलब ज़बरदस्ती उसने कहा कि मुझसे ज़बरदस्ती बयान दिलवाने की कोशिश की जा रही है, झूठे बयानात दिलवाए गए हैं कि मैं बनी गाला में भी मंशियात फ़रोख्त करती थी। तो इस हवाले से अफशा लतीफ़ से जानते हैं कि वो किस तरह से इस बात को जस्टिफाइड करती हैं कि ये पनाहगाहों में जो मंशियात इस्तेमाल होती थी वो अनमोल पिंकी थी। इस वाले से मज़ीद डिटेल में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूं। ज़रा थोड़ा डिटेल में बताएं कि ये मामला है क्या, पनाहगाहों में मंशियात किस तरह इस्तेमाल हुआ करती थी साबका दौरे हुकूमत में, और ये अनमोल पिंकी का इसमें क्या ताल्लुक़ है, ये कहाँ से आ गई उस स्कैंडल के? जी, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपके 89 चैनल का इतने अहम इशू पर बात करने के लिए आपने मुझे बुलाया। बिल्कुल ये वही स्कैंडल है जो 6 साल से मैं इमरान खान की हुकूमत में होते हुए एक सरकारी मुलाजिम के तौर पर उठाती रही हूँ। ये आपके सामने वही रिपोर्ट पड़ी है पनाहगाहों में मंशियात बेचे जाने की, जो उस्मान बुज़दार को इमरान खान की हुकूमत में सरकारी अदारे ने जमा करवाई थी। ये दूसरी रिपोर्ट है, इससे पहले भी पनाहगाहों के बारे में मंशियात के बेचे जाने के बारे में रिपोर्ट जमा करवाई गई थी। और 6 साल से भी मैं यही इशू उठा रही हूँ, हाई कोर्ट पे भी मेरा केस चल रहा है कि कशाना की बच्चियों को ड्रग्स दी जाती थी, जिन बच्चियों को सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जिनको बनी गाला लेकर जाया जाता था। और ना सिर्फ कशाना लाहौर में बल्कि महकमा सोशल वेलफेयर के दूसरे यतीमखानों में भी बच्चों और बच्चियों को ड्रग्स दी जा रही थी, जिनमें बैगर्स होम लाहौर और मॉडल चिल्ड्रन होम जो छोटे बच्चों का यतीमखाना था, वहाँ पर भी ड्रग्स सप्लाई की जा रही थी। मुझसे पहले जो सुपरिटेंडेंट कशाना खुशनूर जबी थी, जिसकी आपके सामने ये तस्वीर भी पड़ी है बुशरा के साथ, बुशरा पिंकी के साथ, जो औरत ड्रग्स लेकर आती थी वो एक औरत थी जो कशाना में भी ड्रग्स सप्लाई कर रही थी और दूसरे यतीमखानों में भी, जिसके बारे में कशाना की 20 बच्चियों ने अक्टूबर 2019 को रिटर्न स्टेटमेंट्स दी थी। ताहिर शीर चौधरी जो सेक्रेटरी CNW था, तहरीरी बच्चियों के बयानात मौजूद हैं कशाना स्कैंडल में। वो गवाह बच्चियाँ जिन्होंने हर फोरम पर गवाहियाँ दी जब इंक्वायरीज महकमाना तौर पर चल रही थी मेरी जमा करवाई गई दरख्वास्त पर। तो आज अनमोल पिंकी का जब नाम मीडिया पर आया, मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। मैं तो 6 साल पहले ही इसके बारे में बात कर रही हूँ कि यतीमखानों में इमरान खान की हुकूमत में ड्रग सप्लाई की जाती थी, दी जाती थी। और पनाहगाहें, मैं आपको सॉरी इंटरप्ट कर रहा हूँ, ये पनाहगाहों में मंशियात का इस्तेमाल, ये एक स्कैंडल भी आया, अखबारात में भी बहुत इसके ख़िलाफ़ इंक्वायरी भी हुई, कोई रिपोर्ट्स भी जमा हुई सारी, और वो रिपोर्ट अभी तक मंजर आम पर भी नहीं आई बकौल आपके, कि अभी तक ये नहीं पता कि किन किन लोगों के इसमें नाम आए हैं। मेरा आपसे बात करने का या सवाल मेरा आपसे ये है कि पनाहगाहों में जो बच्चियां हैं वो तो कोई यतीम, लावारिस या मतलब ऐसा तबका है ना उनका, तो ये जो ड्रग स्मगलर पिंकी है इसका मकसद तो मंशियात से पैसे कमाना है, या दीगर जो अपना मंशियात फरोश जो हैं जो ड्रग का काम करते हैं उनका मकसद मंशियात की तरसील करना, मंशियात फ़रोख्त करना, उसके बदले में उन्होंने इनकम जनरेट करनी है। अब इन यतीम बच्चियों, लावारिस बच्चियों को ये क्यों कर वहाँ पर मंशियात देगी, जबकि जो मंशियात है ये एक महंगा नशा है, और जो मंशियात ये अनमोल पिंकी फ़रोख्त करती है ये तो एलीट क्लास का नशा है, ये एलीट क्लास में इस्तेमाल होता है ये।
پارٹیز میں استعمال ہوتا ہے. تو اب یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, مجھے یہ تھوڑا سا سمجھا دیں آپ کہ یہ اتنا مہنگا نشہ وہاں پہ بچیوں کو, اگر آپ بقول آپ کے کہ وہ خاتون جو پناہ گاہوں میں منشیات سپلائی کرتی تھی وہ انمول پنکی ہو سکتی ہے, تو یہ اتنی مہنگی منشیات کس کے کہنے پہ وہاں پر دیتی تھی؟ اس کا کوئی وہ کہتے ہیں نا پنجابی کسی دا چکی تلے آتے نہیں آیا کہ انہیں پیسے لا کے تے وہ یتیماں نو لاوارساں نو بچیاں نو جا کے منشیات انہیں تقسیم کر دی. اس کا مقصد کیا تھا, اور اگر وہ نہیں تو اس کے پیچھے کون تھا, کون وہ انویسٹمنٹ کرتا تھا اور اتنی مہنگی منشیات لے کے وہاں پر بچیوں میں سپلائی کرتا تھا؟ کاشانہ میں جو کاشانہ اسکینڈل کی ماسٹر مائنڈ تھی وہ بشرا پنکی تھی, جس کی مرید تھی انمول پنکی, جو اب آج خبریں چل رہی ہیں نا 7 کروڑ دے کر عمران خان کی حکومت میں انمول پنکی کو چھوڑ دیا گیا. یہ تو کروڑوں کا جو مہینہ تھا وہ سیاستدانوں کو دیتی تھی. کاشانہ میں جن بچیوں کو ڈرگز دی جاتی تھی, رات کے وقت گولڈن پارٹیز رکھی جاتی تھی وہاں پر, جہاں پر باہر سے بھی لوگ آتے تھے, غیر ملکی بھی, اور پھر بڑے بڑے سیاستدان تحریک انصاف کے جو عہدیدار تھے بڑے بڑے, وہ اس ان پارٹیز میں آتے تھے, گولڈن پارٹیز میں کاشانہ کے اندر رکھی جاتی تھیں. وہاں پر رات کے وقت بچیوں کو ڈرگز دی جاتی تھی. ان کو باقاعدہ ڈانس کی تربیت دی جاتی تھی کہ انہوں نے گولڈن پارٹیز میں ڈانس کرنا ہے. بچیوں سے برہنہ ڈانس کروایا جاتا تھا. پھر ان کی ویڈیوز بنائی جاتی تھی جو ڈارک ویب سائٹس پر اپلوڈ کی جاتی تھیں. بچیوں کو ڈرگز دے کر 5-5 6-6 لوگ ان کا ریپ کرتے تھے. وہ تو ایک افسر سیپریٹ ایشو ہے, سیپریٹ سکینڈل ہے, وہ تو بہت خبریں اس حوالے سے چلتی بھی رہی, سوشل میڈیا پر بھی بہت رہا. اب آپ نے ایک اور بات کی ہے کہ پناہ گاہوں میں ڈانس پارٹیز ہوا کرتی تھیں, وہاں پر بڑے بڑے لوگ آتے تھے. اب ان پارٹیز میں کیا منشیات جو سپلائی ہوتی تھی وہ اس انمول پنکی کی ہوتی تھی؟ میں نے آپ سے, جیسا میں نے پہلے بھی کہا کہ جو بچیوں کی سٹیٹمنٹس ہیں, جو بچیاں مجھے بتاتی تھی, جو انہوں نے انکوائریز میں بتایا, یہی بتایا تھا کہ عورت ڈرگز لے کر آتی تھی. میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ انمول پنکی ہی تھی. آج اس کی انویسٹیگیشن کی جائے. پناہ گاہوں کو جو بنایا گیا تھا بے سہارا لوگوں کے لیے, وہاں پر منشیات کے سیل پوائنٹس بنائے گئے تھے عمران خان کی حکومت میں, اور جو پناہ گاہیں تھیں وہ بشرا پنکی کا پروجیکٹ تھیں. بشرا پنکی نے پناہ گاہیں بنائی تھی. افشا کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ وہ کہیں کہ آپ ڈسی ہوئی ہیں پی ٹی آئی حکومت کی, آپ ان کے اگینسٹ ایک عرصے سے چل رہی ہیں, ایک عرصے سے ان کے خلاف آپ اپنا کیس, کاشانہ کا کیس, بچیوں کا کیس لے کے کورٹ میں بھی گئی ہیں, کورٹ نے کوئی فیصلہ بھی دیا آپ کو. کہیں اس بغض میں یا اس غصے میں یا اس رنجش میں تو آپ اب دوبارہ سامنے نہیں آ رہی کہیں کہ جی یہ انمول پنکی جو ہے ان کا سابقہ دور حکومت میں کوئی ان سے تعلق رہا, یا یہ وہ ان پناہ گاہوں میں منشیات سپلائی کرتی تھی, یا اس دور حکومت کے جو حکمران تھے ان کے ساتھ اس کے تعلقات تھے, ان کو یہ پیسے بھرا کرتی تھی, اپنے کاروبار کو پروموٹ کرتی تھی. کہیں ایسا تو نہیں ہے بیچ میں کہیں؟ میں تو تمام حکومتوں کی ڈسی ہوئی ہوں. آج نون لیگ کی حکومت ہے, میں تو نون لیگ کی بھی ڈسی ہوئی ہوں. وہ نون لیگ, وہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف جو اپوزیشن میں میرا ٹویٹر اکاؤنٹ فالو کرتی تھی اور میں ان کو فالو بیک دیتی تھی, نون لیگ کی پوری قیادت نے مجھے فالو کیا ہوا تھا جب عمران خان کی حکومت تھی. آج نون لیگ کدھر ہے؟ میں تو آج بھی عدالتوں کے دھکے کھا رہی ہوں. میرا عمران خان سے کوئی ذاتی لڑائی نہیں میری عمران خان سے. میں تو عمران خان کی بہت بڑی سپورٹر رہی ہوں. جب عمران خان ابھی وزیر اعظم نہیں بنا تھا, دوسرے لوگوں کی طرح میں بھی عمران خان کی فین تھی. لیکن میں نے کاشانہ اسکینڈل میں ان کا جو بدبودار اور گندا چہرہ دیکھا ہے, گھنونا چہرہ, میں نے بہت قریب سے دیکھا ہے. آج الحمدللہ میں عدالتوں میں سرخرو ہو رہی ہوں. اور ایسا نہیں, اور کاشانہ اسکینڈل تو ہر اسکینڈل میں کھلے گا. جیفری ایپسٹین اسکینڈل امریکہ میں کھلا تھا, فائلز امریکہ میں لیک ہوئی تھیں, کھاتا پاکستان کا کھل گیا تھا. ایپسٹین فائلز پاکستان میں کھل گئی عمران خان کی. اور جو پی ٹی آئی والے یہ نعرے لگا رہے ہیں جی عمران خان کی انمول پنکی کے ساتھ صرف ایک تصویر ہی تو تھی, عمران خان کی تو گیزن میکسویل کے ساتھ بھی تصویر لیک ہوئی ہے ایپسٹین فائلز میں, جو کم عمر بچوں اور بچیوں کو, دنیا کے بااثر لوگوں کو, حکمرانوں کو کہ جنسی تسکین کے لیے سپلائی کرتی تھی, جن کو کالے جادو میں ذبح کیا جاتا تھا, کھایا جاتا تھا. اور یہی میں عمران خان اور بشرا کے بارے میں سالوں سے کہہ رہی ہوں کہ یہ یتیم خانوں کے بچوں کو کھاتے تھے. جن بچوں کو قربان کیا جاتا تھا بنی گالہ میں, ان کو ذبح کرنے سے پہلے ڈرگز دی جاتی تھی. اچھا, ہم آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. ہم انمول پنکی کی بات کر رہے ہیں کہ انمول پنکی, جو میں سمجھ رہا ہوں آپ کی گفتگو کا مطلب کہ آپ کا کہنا یہ ہے کہ انمول پنکی کو پنجاب لایا جائے, لاہور لایا جائے, اس سے تفتیش کی جائے اور اس بارے میں کنفرمیشن لی جائے کہ پناہ گاہوں میں جو ڈرگز استعمال کی جاتی تھیں,
पनाह गाहों में जो पार्टीज़ हुआ करती थी, जो बकौल आपने इंकशाफ किया इस चीज़ का, बल्कि काफ़ी अरसे से आप करती आ रही हैं कि उन पार्टीज़ में जो ड्रग्स सप्लाई होती थी वो अनमोल पिंकी करती थी। इसके मुतल्लक डिटेल में तफ्तीश होनी चाहिए। आपका मकसद बिल्कुल मेरा यही मकसद है कि जिन बच्चियों के नाम, जिन बच्चियों ने नाम लिए हुए हैं औरतों के, इस औरत के, जो रिटर्न स्टेटमेंट्स हैं तारिक रशीद चौधरी के पास 20 बच्चियों के तहरीरी बयानात हैं, वो इंतहाई अहम है। ये मंशियात की रिपोर्ट सरकारी अदारे की रिपोर्ट है, ये कोई अफशान लतीफ़ की रिपोर्ट नहीं कि मंशियात बेची जा रही है पनाह गाहों में। तो ये इंतहाई अहम मामला है, ये इंतहाई अहम सबूत हैं। हाँ, सिर्फ हिम्मत की ज़रूरत है जो नून लीग में नहीं है। अगर ये तमाम मामलात इमरान खान की हुकूमत में आए होते और नून लीग के ऊपर इल्ज़ामात होते तो मैं आपको लिख कर दे सकती हूँ कि इमरान खान ने अभी तक सबको फांसी पर लगा दिया होना था। और जहाँ तक आपने बात की कि कशाना स्कैंडल में अनमोल पिंकी के मुलव्विस होने की, तो ये 100% इसमें मुलव्विस साबित होगी। वो लोग, वो अफसरान महकमा सोशल वेलफेयर के अब भी अपने सीटों पर मौजूद है। कोई इन्वेस्टिगेशन करना कोई इसमें मुश्किल बात नहीं। चलें, बहुत शुक्रिया अफशा, आप तशरीफ़ लाई और आपने जो आपके कंसर्न थे, एक आपने लाइन भी दी। ये अपना एक स्कैंडल था जो अखबारात में भी बहुत आया, पनाह गाहों में मंशियात का इस्तेमाल जो होता रहा। उस हवाले से अफशा लतीफ़ का कहना है कि इन पनाह गाहों में उन्हें शुबा है, बल्कि शुबा क्या, यकीन की हद तक वो इस चीज़ को कहते हैं कि उन पनाह गाहों में मंशियात जो है वो अनमोल पिंकी सप्लाई किया करती थी। इस हवाले से हमारे इदारों को, हमारी हुकूमत को, पंजाब हुकूमत को चाहिए कि अनमोल को, पिंकी को कराची से लाहौर लाया जाए, उससे तफ्तीश की जाए और इस स्कैंडल के मुतल्लक भी कंफर्मेशन की जाए कि आया कि ये अनमोल पिंकी वही खातून है जो इन पनाह गाहों में मंशियात इस्तेमाल करती थी, उन पार्टीज़ में मंशियात सप्लाई करती थी। इस हवाले से भी क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। अपने मेज़बान आमिर मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।